हमारे नवाबशाह में एक इदारा है जो आंखों के ऑपरेशन करता है। 3-4 केसेस ऐसे आए हैं जिनकी आंखें ज़ाया हो गई हैं। हमारे इलाके में जो काउंसलर है या जो अपना चेयरमैन है उसको बजट कितनी मिल रही है, हम अपना एप्लीकेशन फाइल करके आर्टिकल 19A का हवाला देके उससे बजट मालूम कर सकते हैं कि जनाब आली आपके पास बजट कितनी है, आपने खर्च कितनी की है। प्रेजेंट हाजिर सर्विस हाजिर डिप्टी सर्विस, कमिश्नर के डिप्टी अगेंस्ट आप गए। कमिश्नर। पुलिस ऑफिसर्स अगर कोई आपके ऊपर झूठा केस बनाते हैं तो उसका जो हर्जाना होगा वो ऑफिसर भरेगा अगर आपके ऊपर झूठा केस किया है। नवाबशाह हॉस्पिटल करप्शन का तो ये केस भी हाई कोर्ट में ज़ेर समात है। अब वो लड़का जो है उसकी माँ ने एक सोशल मीडिया पे बयान भी आया कि जी मैं इसे अपने बेटे को माफ कर रही हूँ, इसने गैरत के नाम पे मार दिया। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर राहील राठौर और आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो बेबाक, नडर और बहादुर वकील हैं। नाम है इनका अरसलान शेख और इन्होंने हाजिर सर्विस डिप्टी कमिश्नर नवाबशाह के जो गुज़िश्ता थे, बताऊंगा उनका नाम, उसके अलावा SHO, उसके अलावा म्युनिसिपल कमेटी और बल्दिया के ऊपर इन्होंने केसेस फाइल किए। इसके अलावा सदर आसिफ अली जरदारी साहब को नवाबशाह के हवाले से खत लिखा जिनका आसिफ अली जरदारी साहब ने इनके इदारे को जो है वो जवाब भी दिया। इसके अलावा रेलवे के मिनिस्टर के ऊपर, साद रफीक के ऊपर, ये अरसलान साहब ने, इनकी तंजीम ने केस फाइल किया और इस तरीके से बहुत सारे जो मामलात हैं, ये बहुत बेबाक और नडर हमारे नवाबशाह के वकील हैं। हम आज बेहद मशकूर हैं कि आज ये हमारे पास आए हैं और हम कानूनी मुशावरत इनसे करेंगे। जिस तरीके से आप देखेंगे कि गुज़िश्ता 2-3 दिन पहले एक शख्स ने अपनी 2 बहनों को कत्ल कर दिया। रियासत कहाँ खड़ी है? आप उसकी माँ जो है, आप सबको पता है कि उस शख्स को माफ़ कर रही है जिसने अपनी 2 सगी बहनों को कत्ल कर दिया। रियासत कहाँ खड़ी है? ये सवालात, इसके अलावा आम लोगों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पुलिस के जो झूठे केसेस बनाए जाते हैं अवाम के ऊपर, जिसके बाद आपको यही नहीं पता कि अगर आपके ऊपर झूठा केस बनाया गया है तो आप अगर उसके ऊपर बाइज़्ज़त बरी होते हैं तो उस जो भी आपको ऑफिसर है, SHO है, SP है, सादा सिपाही है जिसने आपके ऊपर केस किया, आप उसके ऊपर काउंटर केस करेंगे तो आपको हर्जाना भी मिलेगा और आपको बहुत ज़्यादा फायदे होंगे। इस तरीके से बेहद बेशुमार चीज़ें जो आज हम एडवोकेट अरसलान साहब से पूछेंगे। सबसे पहले सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे पास आए और हमें अपना कीमती टाइम दिया। वालेकुम अस्सलाम, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले तो राहिल भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें मदऊ किया और अपना कीमती टाइम निकाला। और माशाल्लाह आपका काम जो है किसी से छुपा हुआ नहीं है, आप बहुत ज़बरदस्त और बेहतरीन काम कर रहे हैं और आप जैसे लोग जो हैं हमारे मुल्क के हीरो हैं मेरी नज़र में। सहाफ़ी तो बहुत सारे हैं लेकिन आप जिस तरीके से मसलों को उठाते हैं और उजागर करते हैं और उनको उनके हल की तरफ लेके जाते हैं तो ये एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है नवाबशाह की आवाम के लिए स्पेशली। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। मेरा नाम अरसलान अहमद शेख है और मेरा ताल्लुक़ जो है वकालत के पेशे से है। अल्हम्दुलिल्लाह 2013 से मैं एक रजिस्टर्ड वकील हूँ और 11 साल हो गए हैं जो मुख्तलिफ़ पूरे पाकिस्तान भर की अदालतों में मेरे केसेस हैं जो कि ज़ेर समात हैं। और मेरा ताल्लुक़ एक इंसानी हकूक़ की तंजीम ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन मुहिब वतन ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान से है और सोशल लोग भी हमारे साथ शामिल हैं, इंजीनियर, डॉक्टर, जो कि इंसानियत की खिदमत में मसरूफ़ अमल हैं। अभी रिसेंटली जो है एक सबसे बड़ा मेन इशू चल रहा था नवाबशाह हॉस्पिटल करप्शन का, तो ये केस भी हाई कोर्ट में ज़ेर समात है जिसमें आप देखें हॉस्पिटल्स के अंदर कोई मेडिसिन्स वगैरह अवेलेबल नहीं है और ICU वार्ड्स वगैरह जो है बच्चों के भी बने ही नहीं है, लेकिन उसकी मद में जो है वो मिलियंस रुपीज़ में जो है वो बजट आ रहा है, पास हो रहा है और काफ़ी उसमें इश्यूज़ हैं। नौकरियां दी गई हैं बिना अखबार की कटिंग्स के मन पसंदीदा बंदों को। इसके अलावा बहुत सारे इश्यूज़ हैं हॉस्पिटल्स के, यूनिवर्सिटी के। तो ये एक CP जो है हमारी तरफ से, उसमें मैं खुद वकील हूँ, अपना हाई कोर्ट हैदराबाद सर्किट बेंच में दाखिल है जो कि ज़ेर समात है। इस तरीके से कई ऐसे सोशल इश्यूज़ हैं। ये तो बहुत बहादुरी की बात है और नवाबशाह वालों के लिए एक फ़ख्र की बात है कि एक छोटे से इलाके में, क्योंकि नवाबशाह छोटा सा है और हमारे यहाँ थ्रेट्स बहुत ज़्यादा हैं, उसके बावजूद आपने जो है मेडिकल शुबे में मेडिकल की पूरे लोगों को जो करप्शन करते हैं उनको बेनकाब किया। म्युनिसिपल कमेटी, बल्दिया, जो गुज़िश्ता एक डिप्टी कमिश्नर गुजरे थे, उन पे आपने FIR लॉन्च करवाई। SHO, पुलिस के अगेंस्ट आप खड़े हो जाते हैं, ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। आपने मुझे याद है पुलिस लाइन में जो एक बच्चा गिर के फोत हो गया था गटर में, उनकी तरफ से भी आप लोगों ने केस फाइल किया था बल्दिया के, शायद म्युनिसिपल कमेटी के अगेंस्ट ऐसे ही था। उसके बाद सकरंड में जो डॉक्टर साहब का बच्चा फोत हुआ है उसके अगेंस्ट भी आप लोग कोर्ट में गए हुए।
ऐसा ही है वकील साहब? बिल्कुल। अभी रिसेंटली एक गोलीमार में एक वाकया हुआ था कि एसएचएन के एसएचओ साहब थे, उन्होंने किसी के घर में घुस के जो है वो लेडीज़ पे हमला किया था, तो वो लेडीज़ की सुनवाई कहीं भी नहीं हो रही थी। वो लोग थाने गए, एसपी ऑफिस गए, डीआईजी ऑफिस गए। जब वो हमारी तंजीम में आए, उन्होंने एप्लीकेशन दी, तो हमने उसके अंदर 22 से 61 सीआरपीसी फॉर लॉजिंग दी एफआईआर के लिए जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जज साहब के पास केस फाइल किया, जो कि ट्रांसफ़र हुआ सेकंड एडिशनल जज साहब के पास। उन्होंने जो है वो एफआईआर का ऑर्डर दिया कि स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाए। हमने उनकी मेडिकल्स वगैरह, सर्टिफिकेट्स वगैरह तमाम जो है अदालत के हुक्म से जो है वो हॉस्पिटल से हुए, एमएलओ हुई। एमएलओ होने के बाद जो है वो एफआईआर नहीं हो रही थी, हमने कंटेम ऑफ कोर्ट तौहीन अदालत का केस फाइल किया। तौहीन अदालत के केस के बाद वो एफआईआर भी हुई। फ्रेंडली एक डिप्टी कमिश्नर साहब थे, इब्रार जाफ़र साहब, उनके पास एक माजूर एक मुलाजिम था मुश्ताक अब्बासी, जो कि व्हील चेयर पे आता था, शायद आपको भी याद मुझे होगा। याद है, बिल्कुल तो याद है। उनके भाई को भी जो है वो डिप्टी कमिश्नर साहब ने इलीगली जो है वो सस्पेंड किया। फिर वो हाई कोर्ट से हमने उसको बहाल करवा दिया, पोस्टिंग दिलवा दी। उसके बाद जो वो माजूर बंदा था, जब उनको पता चला कि ये इसका भाई है, तो माजूर को जो है वो थ्रेट्स मिलना शुरू हो गई। उसने अपनी ज़िंदगी में एप्लीकेशन दी डिप्टी कमिश्नर को कि सर आप जो है मुझे बिला वजह परेशान नहीं करें, मैं जो है एक माजूर बंदा हूँ, माजूर कोटे में भर्ती हुआ हूँ। लेकिन वो उसको दिमागी और जहनी तौर पर इतनी थ्रेट्स मिली कि 15 दिन के अंदर अंदर हार्ट अटैक में उसकी मौत वाक़या हो गई। वारिसों ने प्रेस क्लब पे गए, रोड ब्लॉक किया, लेकिन जब हमारे पास आए, हमें एप्लीकेशन दी, तो हमने आईजी को, एसएसपी को, एसएचओ को, तमाम को पहले एक कानूनी तरीका अडॉप्ट किया। और ये तमाम आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से लोगों को और ये मालूमात प्रेजेंट की- हाजिर सर्विस हाजिर डिप्टी सर्विस, कमिश्नर के डिप्टी अगेंस्ट आप गए? डिप्टी कमिश्नर के अगेंस्ट हमने एप्लीकेशनें फ़ाइल की। और आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं लोगों को भी बताना चाहता हूँ कि लोगों को एक इन्फॉर्मेशन, एक कानून की नॉलेज होनी चाहिए कि अगर उनके इर्द गिर्द या उनके साथ अगर ऐसे मसाइल हों, तो वो आप भी, कानून सबके लिए बराबर है, चाहे वो डिप्टी कमिश्नर हो, चाहे वो आम इंसान हो, चाहे वो रेडी लगाने वाला हो। कानून जो है वो किसी से बलतर नहीं है, कानून में सब लोग बराबर हैं। तो हमने जब उनके ऊपर 22 से 61 का केस फाइल किया, उस अल्हम्दुलिल्लाह 8 महीने वो केस चलाया। 8 महीने केस चला, लेकिन अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी। कोर्ट ने जो है, हमारी कोर्टों ने, हमें कोर्टों पे बिल्कुल पूरा एतमाद है, जो कोर्ट ने हाजिर डिप्टी कमिश्नर के ऊपर एफआईआर लॉन्च करने का ऑर्डर दिया। ठीक है, तो यानी कि हमारी एक कोशिश होती है कि अगर हमारे पास कोई साइल आया है, अगर वो किसी के खिलाफ कंप्लेन लेके आया है, भले वो डिप्टी कमिश्नर हो, भले वो एसएचओ हो, भले वो कोई भी बाला अफसरान क्यों ना हो, क्योंकि देखें ये हमारे अफसरान जो हैं, ये हमारे टैक्स से सैलरी ले रहे हैं। ठीक है, बिल्कुल जी, बिल्कुल ऐसा ये ही। जो है कोई हमसे ऊपर नहीं है, इनका भी रुतबा वही है जो हमारा रुतबा है, जो लेकिन- एक आम आदमी का रुतबा है। लेकिन हमारे यहाँ माशरे में उनका रवैया ऐसा हो गया है, जैसे आप देखें जितनी जिसके पास पावर आती है, होते हैं अल्लाह वाले भी जिनके दिल में रहम होता है, लेकिन ज़्यादातर आप देखेंगे फिरौनियत आ जाती है। देखें- छोटा सा भी उनके पास ओहदा आता है तो वो आम बंदे को इस तरीके से कुचल देते हैं कि जैसे सब कुछ उनके लिए बना है। देखिए, मेरी अपनी एक नेचर है, मेरी अपनी एक थिंकिंग है, जबकि मेरा एक ताल्लुक इंसानी हकूक़ की तंजीम से भी है। मैं सोशल मीडिया पे देखता हूँ कि कोई भी एसएसपी आया, कोई भी डिप्टी कमिश्नर आया, सबसे पहले लोग अजरक और टोपी और ये लेके जा रहे होते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपने अभी तक मेरी तस्वीर कहीं नहीं देखी होगी, ना मैं किसी डिप्टी कमिश्नर के पास, ना असिस्टेंट कमिश्नर के पास, क्योंकि हमारा काम ही नहीं है। देखें, वो लोग हमारे टैक्स से जो है वो सैलरी ले रहे हैं। जी, जी, ठीक है, बिल्कुल। अगर हमारा कोई लीगल काम है तो हम उनको लीगल वे में एप्लीकेशन दें, वो हमारा काम करेंगे। नहीं करेंगे तो उसके लिए अदालतें हैं। आप आर्टिकल 19A के तहत जो है उस लेटर देके उसकी पूरी डिटेल ले सकते हैं कि जनाब आलिया, मैंने आपको ये एप्लीकेशन दी थी, आर्टिकल 19A के तहत आप मुझे पूरा इसका रिकॉर्ड दें कि आपने मेरी एप्लीकेशन के ऊपर क्या अमल किया है। तो मेन चीज़ ये आती है कि लोगों को कानून के बारे में अवेयरनेस मिलनी चाहिए कि उनके हकूक़ क्या हैं। ठीक है, कानून ने में हमारे लिए क्या हकूक़ रखे हैं, फंडामेंटल राइट क्या हैं, ये हमारे एक फंडामेंटल राइट में आता है। बिल्कुल बिल्कुल, बुनियादी हमारे हुकूक। ठीक है, बुनियादी हकूक़ हैं, तो हमें अपने हकूक़ के बारे में पता होना चाहिए। और कोई भी काम हो तो हमें उसको लीगल वे में लेके चलना चाहिए। अगर हम लीगल वे में रखेंगे, देखें कानून सबके लिए बहुत आसान है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास कोई वकील है तो ही आप अदालत में जा सकते हैं। नहीं, अगर आपको कानून के बारे में इंफॉर्मेशन है तो आप खुद भी जो है अदालत से रुजू कर सकते हैं, आप कानूनी तरीका एडॉप्ट कर सकते हैं। और कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है, कोई भी काम मुश्किल नहीं है, सब ईजी है। बस आप अल्लाह ताला से दुआ मांगें और बिल्कुल जो कानूनी रास्ता है आप उस पर चलें, और आगे मदद करने वाला जो है वो बेहतर अल्लाह के साथ। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। अब अरसलान साहब, सबसे पहले हम इस तरफ आते हैं कि हम देखते हैं कि पाकिस्तान भर में अभी नताशा का केस था, हाई प्रोफाइल केस था, उन्होंने दियत दी। ठीक है, दियत दी, एक दियत का कानून है, वो उनकी मदद हो गई, वो अब हो गया केस ख़त्म। लेकिन हमारी रियासत कहाँ खड़ी? आप देखें ये कितना बड़ा जुल्म है। एक औरत नशा करके इस तरीके से गाड़ी चला रही है, तो उसने नशा किया, फिर गाड़ी चलाई, लोगों को मार दिया, दियत तो दे दी, लेकिन हमारी रियासत कोई कानून की खिलाफ वर्जी भी तो की है।
शाह रुख जतोई था इसी तरीके से हमारे यहाँ रिसेंटली 2 दिन पहले एक लड़का है ये महाजिर कॉलोनी का, जहां पर उसने अपनी 2 सगी बहनों को करंट लगा के हलाक कर दिया। अभी एक बच्ची तकरीबन 16 साल की थी और एक 20 प्लस थी। और क्योंकि हमारे यहाँ जो है जो मुकदमा दर्ज होता है वो मुद्दयत में दर्ज होता है, जाहिर बात है जो वारिस होते हैं, वारिस माँ है, माँ कह रही है जी मैं मुकदमा दर्ज नहीं करवाऊंगी। अब यहाँ हमारी रियासत, हमारा कानून कहाँ खड़ा है? सामने नजर आ रहा है एक शख्स ने 2 जानें ले ली और 2 दिन गुजरने के बाद कल रात तक अभी तक FIR उस पर लॉन्च नहीं हुई थी। देखें राहिल भाई, आपने माशाल्लाह बड़ा अच्छा जो है वो सवाल राइज़ किया है और आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं आवाम को ये इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जैसे कि पुलिस जो है अगर किसी पे गलत केस बनाती है, झूठे केस बनाती है, तो लोग क्या होता है किसी पे चरस का केस डाल दिया, शराब का केस डाल दिया, अदालतों में 2 साल तक चले, 3 साल तक चले, अदालतों से बाइज्जत बरी हो गए, ठीक है। लेकिन उनको अपना हक नहीं पता होता, अगर पता भी होता है तो वो डरते हैं कि अगर हम इस SHO के ऊपर हर जाने का केस फाइल करेंगे या हम 182 की कार्रवाई करेंगे कि इसने हम पे झूठा केस दाखिल किया था, इस पे कार्रवाई की जाए तो ये SHO बाद में हमसे दुश्मनी निकालेगा। तो हमने इसके लिए अपनी तंजीम के तवज्जुह से IG सिंध साहब को एक लेटर जारी किया है जिसमें हमने लिखा है कि तमाम IO, तमाम इंस्पेक्टर, तमाम SHO की मुद्दयत में जो FIR लोगों पे दाखिल होती हैं और फिर लोग उससे बाइज्जत बरी हो जाते हैं अदालतों से, ठीक है, तो आप जो है खुद जो है उस पर नोटिस लें और ऐसे अफसरान के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करें, क्योंकि रियासत की ये जिम्मेदारी है। ये रियासत की जिम्मेदारी है कि रियासत खुद भी खुद नोटिस लेके कार्रवाई कर सकती है। मतलब आपका बताने का ये है, नाजरीन को मैं बताता चलूं कि अगर आपके ऊपर कोई भी पुलिस ऑफिसर या कोई भी शख्स झूठा केस करता है, ज्यादातर तो पुलिस ऑफिसर अगर कोई आपके ऊपर झूठा केस बनाते हैं, चाहे SHO है, चाहे SP है, चाहे DSP है, कोई भी आपके ऊपर अगर झूठा केस बनाते हैं और वो 3 साल 4 साल 5 साल चलता है, उसके बाद अगर आप बाइज्जत बरी हो जाते हैं तो आप उस पर अगेंस्ट केस कर सकते हैं कि आपने मेरा टाइम भी ज़ाया किया, मेरे पैसे भी ज़ाया किए और मेरी इज्जत भी मजरू हुई उससे। तो उसका जो हर्जाना होगा वो ऑफिसर भरेगा अगर आपके ऊपर झूठा केस किया है। ये हमें आज एडवोकेट अरसलान साहब ने बताया कि हर शख्स को ये पता होना चाहिए। बिल्कुल, आप उस पर सिविल कार्रवाई भी कर सकते हैं, डैमेजेस का केस भी, उसके अलावा क्रिमिनल 182 की भी कार्रवाई करवा सकते हैं। ये तो बहुत जबरदस्त और उसके लिए हमारा कानून है। और उसके लिए हमने IG साहब को कहा है कि अगर इसमें कोई आवाम नहीं खड़ी होती है, क्योंकि देखें आवाम डरती है कि मैं SHO के ऊपर केस करूँ, अगर आवाम खड़ी नहीं होती है तो रियासत खुद से भी एक्शन ले सकती है, रियासत खुद से एक्शन ले सकती है, कोर्टें खुद से एक्शन ले सकती हैं। तो उसके लिए हमने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब को जो है वो अर्ज एक लिखी है, एक एप्लीकेशन लिखी है कि इस तरह के केसेस में जो है आप जजेस साहिबान को जो है ये डायरेक्शन दें कि अगर किसी केस में लोग जो है वो बाइज्जत बरी हो रहे हैं, ठीक है, तो उनकी जिम्मेदारी है कि उन अफसरान पे जो है वो कार्रवाई करें 182। और यही हमने IG साहब को जो है एक रिक्वेस्ट डाली एप्लीकेशन में अपनी तंजीम के तवज्जुह से एक लेटर जारी किया है कि आप तमाम SSPs को जो है वो ये हुक्मनामा जारी करें कि अगर किसी भी केस में किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जो लोग बाइज्जत बरी हुए हैं तो उन IO पे, उन इंस्पेक्टर्स पे जो है वो केसेस फाइल करें 182 की कार्रवाई। उससे क्या होगा कि लोगों के ऊपर जो झूठे केसेस डल जाते हैं, अब देखें एक बंदे पे झूठा केस डल गया, उसकी फैमिली उसकी वजह से कितनी डिस्टर्ब हो रही है, कितनी बुराइयां जन्म लेगी। जब वो बंदा घर में नहीं होगा, कोई कमाने वाला नहीं होगा, तो उसके घर का आप एक हाल देखें कि उसके घर में क्या हालत होगी, कौन उसको कमा के देने वाला होगा, कौन उसके बच्चों को खाना देने वाला होगा, उसके गरीब में कौन जो है उसका बिजली का बिल भरेगा, कौन उसका लाइट का बिल भरेगा। अगर ये हम चीज़ अपने पे रख के सोचें और एक अगर अल्लाह ने अगर हमें कोई चीज़ दी है तो हमें चाहिए कि हम लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें, ना कि तकलीफ। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इसमें अब हमें ये बताइए कि ये जो केस है जो मेन हमारा नवाब शाह का इस वक्त जो सबसे ज़्यादा हाईलाइट चल रहा है, अब वो लड़का जो है उसकी माँ ने एक सोशल मीडिया पे बयान भी आया कि जी मैं इसे अपने बेटे को माफ कर रही हूँ, इसने गैरत के नाम पे मार दिया बच्चियों। बिल्कुल, आपने तो इसका क्या किया जाए? इसको सजा तो होनी चाहिए, माँ भले माफ कर दे, कम से कम ये लोगों की जान लेना, कोई कीड़े मकोड़े को मारना भी बड़ा मुश्किल है, उन्होंने 2 बच्चियां मार दी। देखें ऐसे वाक़यात जो है बहुत इजाफा हो गया है और ऐसे वाक़यात में जब तक ऐसे मुजरिमों को सज़ा नहीं मिलेगी, लोगों को इबरत नहीं मिलेगी। तो मैंने खुद जो है कल ही जो है वो एक लेटर निकाला है अपना SSP शहीद बेनज़ीराबाद को कि आप जो है इस केस की सरकार की मुद्दत में FIR लॉन्च करें। अगर आप नहीं करते हैं तो फरियादी बनने के लिए हम तैयार हैं। आप जो है इसकी इंक्वायरी करें, ठीक है, और इस जो भी इसके मुजरिम है, जिस बंदे का हाथ है, जिसने मारा है, उसको गिरफ्तार करें और उसके ऊपर ट्रायल चलाएं। तो ये रियासत की जिम्मेदारी है कि अगर कोई फरियादी नहीं भी बनता है तो रियासत खुद भी फरियादी बन के, चाहे भले वो माँ ने माफ़ कर दिया हो या दियत ले ली हो,
لیکن پھر بھی جو ہے ایسے کافی جو ہے وہ ججمنٹیں موجود ہیں، ہائی کورٹ کے، سپریم کورٹ کی ججمنٹیں موجود ہیں کہ پھر بھی عدالتوں نے وہ کیس چلائے ہیں۔ جی میرا ایک چھوٹا سا یہ سوال ہے کہ جہاں جو قاتل ہے اس نے خود تسلیم کیا کہ جی میں نے قتل کر دیا، بالکل میں نے مار دیا، پوسٹ مارٹم ہو گئی، ڈیڈ باڈیز بھی سامنے ہیں، ہر چیز سامنے ہے، اس کے بعد مزید تفتیش اور کیس ڈیلے ہونا اور پھر بعد میں اس کو سلو ڈاؤن ہو جانا، جس طریقے سے الیکشنوں کے دنوں میں یہاں کیمپ نمبر 2 میں پیچھے کے علاقے میں غوثیہ قبرستان کے برابر میں وہ کیس پورا میں نے جو تھا رپورٹ کیا تھا، ایک شخص کے خواب میں ایک کوئی ان کے پیر صاحب آئے، انہوں نے بشارت دی بقول اس کے شخص کے، کیونکہ وہ نشہ کرنے والا شخص تھا، ہم اس کی بات پہ بھروسہ نہیں کر سکتے، لیکن جو اس نے اسٹیٹمنٹ دی اس میں کہا کہ جی مجھے خواب آیا کہ قربانی چاہیے۔ اب قربانی اگر اس سے مانگی گئی تھی تو قربانی کا طریقہ کوئی جانور، کوئی بکری، کوئی مرغی، کوئی ایسی چیز قربان کی جاتی ہے نا، اس نے اپنی بیوی کا گلا کاٹ دیا اور مان بھی لیا، قبول بھی لیا، کیس بھی ہو گیا۔ اب اس کے جو لڑکی کے جو ماں باپ ہیں اس نے اس شخص کو معاف کر دیا کیونکہ وہ ان کا بھانجا لگتا ہے، اس کا وہ ماموں ہے لڑکی کا، وہ تو وہ لڑکی بھی فوت ہو گئی، قتل بھی ہو گیا، مان بھی لیا، اب وہ چھٹ جائے گا اور معافی تلافی کے سسٹم بن رہے ہیں سارے۔ اب یہاں ہماری ریاست کہاں کھڑی ہے؟ اس طریقے سے تو ہزاروں لوگ چھٹ جاتے ہیں قتل کر کے اور وہ پھر مزید طاقتور ہو کے مزید جرم کرتے ہیں۔ بالکل، دیکھیں یہ ایسے واقعات جو ہے لاتعداد ہو رہے ہیں، اور ایسے واقعات کے لیے میں آپ کے پروگرام کے توسط سے اعلیٰ اداروں کو بھی یہ بات پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ خدارہ جو ہے اگر ایسے واقعات آپ کے سامنے آتے ہیں تو آپ خود نوٹس لیں، ان کے اوپر ایف آئی آر لانچ کروائیں تاکہ اگلے لوگوں کو جو ہے وہ عبرت کا ایک ملے، عبرت کا نشان بنے۔ لیکن وکیل صاحب بات یہ معاف کرنا، عرض یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں ایف آئی آر لانچ کروائیں، ہمارے یہاں اگر کوئی شخص کسی چور کو پکڑ کے تھانے چھوڑنے جاتا ہے تو اسی کو بٹھا لیا جاتا ہے، اس کو بولتے ہیں کہ آپ بیٹھ جائیں، پھر مطلب ایک کلچر ایسا ہے، پیسے مانگے جاتے ہیں، چور بھی پکڑیں اوپر سے پیسے بھی دیں این سی کے لیے، ایف آئی آر کے لیے۔ ہمارا نظام اتنا وہ ہوا ہے، الجھا ہوا ہے، ایک عام بندہ اس مسئلے میں کیوں پڑے گا؟ سرکار کیوں نہیں یہ کام کرتی؟ دیکھیں سرکار اپنی مدیت میں بھی کر سکتی ہے، سرکار کی ذمہ داری ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی مدیت میں کرے، اگر وہ نہیں کرتی ہے تو ہمارے پاس ایک پراپر طریقہ ہے، ہم اس کے لیے جو ہے وہ آئی جی کو اپلیکیشن موو کریں، ایس ایس پی کو اپلیکیشن موو کریں، اس علاقے کا جو کنسرن جو ایس ایچ او ہے اس کو اپلیکیشن جو ہے وہ موو کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا پھر بھی آپ کا کوئی کام نہیں ہوتا ہے تو عدالت آپ کے شہر میں موجود ہے، جس شہر میں آپ رہتے ہیں وہاں پہ عدالت سیشن جج صاحب کے پاس آپ 22/61 کی اپلیکیشن فائل کر سکتے ہیں، آپ کو وکیل کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ ان پرسن خود بھی 22/61 سی آر پی سی کے اندر اپلیکیشن ڈی جے صاحب کے پاس، ڈسٹرکٹ جج کے پاس فائل کر سکتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ جج صاحب جو ہے اس کے اوپر جو ہے ایس ایس پی آئی اپنا ایس ایچ او تمام لوگوں کو جو ہے آپ پارٹی بنا دیں، جن بندوں نے مارا ہے ان لوگوں کو پارٹی بنا دیں تو اس کیس کا فیصلہ عدالت کرے گی، اور عدالت جو ہے ایسے کیسوں میں عدالتوں نے بہت ساری مرتبہ جو ہے ایف آئی آروں کے آرڈر بھی دیے۔ دیکھیں ایک عدالتی نظام ہی ایسا ہے جس سے عوام کو ایک تھوڑا سا سہارا نظر آتا ہے انصاف ملنے کا، ٹھیک ہے۔ ایک لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ چلیں بھئی پولیس میں ہمیں کچھ بھی نہیں ملا تو ایک عدالت ہے، ایک عدالت ایک ایسا سہارا ہوتا ہے کہ جہاں لوگوں کو 100% کرن نظر آ رہی ہوتی ہے کہ یہاں سے ہمیں کچھ نہ کچھ انصاف ملے گا، اور الحمدللہ لوگوں کو ملتا بھی ہے۔ اب ڈپٹی کمشنر کا جو میں آپ کو میٹر بتا رہا ہوں ہائی لائٹ میٹر تھا، جبکہ کوئی نہیں سوچ سکتا کہ ایک ڈپٹی کمشنر آن ڈیوٹی ڈپٹی کمشنر اس کے اوپر عدالت ایف آئی آر کا آرڈر دیا، لیکن عدالت نے جو ہے وہ ایف آئی آر کا آرڈر دیا، ایس ایچ او کے اوپر ایف آئی آر کا آرڈر دیا، ٹھیک ہے۔ آپ دیگر بہت سارے لاتعداد آپ ریلوے والا کیس دیکھیں، ہمارا اسپتال کرپشن والا کیس دیکھیں، اس میں ہائی پروفائل کیس ہے، لیکن ایسے کیسوں میں ایک عدالت کا ہی سہارا بچتا ہے کہ عدالت ہی ہے جو ایسے کیسوں میں لوگوں کو ایک امید کی تھوڑی سی کرن نظر آتی ہے کہ یہاں سے ہمیں انصاف ملے گا۔ اور یہ جو لاتعداد جو اموات ہو رہی ہیں اور اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں تو اس میں جو ہے ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اگر کوئی بندہ کھڑا نہیں ہوتا ہے تو ریاست خود نوٹس لے کے اس پہ ایف آئی آر لانچ کر سکتی ہے، اور کم سے کم ایک لوگوں کو سبق ملے کہ آئندہ کے لیے مین چیز ہے کہ ہم اپنے معاشرے سے جو ہے نا برائی ختم کریں کہ ایسے واقعات نہ ہو سکیں، لوگوں کو تھوڑا سا سبق ملنا چاہیے، تھوڑا سا اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کو پتہ لگنا چاہیے کہ میں نے یہ جو جرم کیا ہے اس کی مجھے یہ سزا ملنا ہے۔ جی بالکل۔ اچھا، اپنے صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب کو لا قانونیت، لا اینڈ آرڈر کے لیے اور جو یہ نشہ آور چیزیں ہیں بالکل اس کے لیے آپ نے ایک خط لکھا تھا اور آپ کو، آپ کی تنظیم کو صدر آصف علی زرداری صاحب نے رپلائی بھی کیا، تو یہ آپ لوگوں کی ایک بڑی اچھی چیز ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا عوام کو بتائیے۔ جی بالکل، یہ میرے پاس ہی پڑا ہوا ہے، ہم لوگوں نے ایک لیٹر نکالا تھا صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب کو، تو جس میں ہم نے پورے پاکستان بھر میں، سندھ بھر میں، اسپیشلی طور پہ جو ہمارا نواب شاہ شہر ہے اس میں جو وارداتیں ہو رہی تھیں
اور جو جرائم پیشہ عناصر جو بڑھ رہے تھے ان تمام کے لیے آگاہی جو ہے ایک وہ لیٹر نکالا تھا. تو اس پہ صدر پاکستان نے جو ہے ایوان صدر اسلام آباد سے بہت بڑی بات ہے کہ صدر پاکستان نے آپ لوگوں کو رپلائی کیا. ہاں اسلام آباد سے جو ہے وہ بائی ڈاک جو ہے وہ ہمیں رپلائی بھیجا, جس میں انہوں نے آئی جی کو جو ہے وہ نیسیسری ڈائریکشن دی کہ میں تمام جو ہے ایس ایس پی کو آپ ڈائریکشن دیں کہ جتنی بھی منشیات فروش ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں, اس کے ساتھ ساتھ جو امن و امان کی صورتحال ہے اس کے خلاف بھی آپ. اور اس طرح کے لیٹر ہمارے ڈیلی کی بنیاد پہ لاتعداد جاری ہوتے ہیں تمام ڈپارٹمنٹوں میں, جو کہ ہم جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان, اپنا صدر پاکستان, گورنر سندھ, جو اعلیٰ ادارے ہیں ان کو تمام ہم جو ہے وہ لیٹر بھیجتے ہیں اپنے تنظیم کے توسط سے. جو مسائل ہمارے سامنے آتے ہیں ہم لوگ اس کو اجاگر کرتے ہیں, اور اس طریقے سے ہی لاتعداد جو لوگ جو جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں جھوٹے کیسوں میں, لیگل ایڈ پہ بھی ہماری تنظیم کا ورک چل رہا ہے, جو کہ ہماری تنظیم کوشش کرتی ہے کہ اگر کوئی بندہ بے گناہ ہے اور اس کے گھر میں ایک ہی کمانے والا ہے. ابھی ریسنٹلی ایک ہمارے پاس ایک میٹر آیا تھا, وزیر آباد کا بندہ تھا جس کو میرپور خاص کی عدالت میں دہشت گردی کورٹ میں ایک پراپرٹی جھگڑے کی وجہ سے چالان کیا گیا تھا. وہ اکلوتا ایک ہی بھائی تھا, وہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی, ان لوگوں نے ہم لوگوں سے رابطہ کیا, الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عزت دی. دہشت گردی کی عدالت میرپور خاص میں غلام قادر لغاری صاحب وہاں پہ تھے, جج صاحب تھے. 7 سے 8 مہینے وہ کیس چلا, اور اس کیس میں الحمدللہ ہم نے اس بندے کو باعزت بری کروایا. اور ان کی بہنوں کا اور ان کی فیملی کا یہ حال تھا کہ وہ کرایہ لگا کے اپنے بھائی سے ملنے تک بھی نہیں آ سکتے تھے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے علاقے میں جو کونسلر ہے یا جو اپنا چیئرمین ہے اس کو بجٹ کتنی مل رہی ہے. ہم اپنا اپلیکیشن فائل کر کے آرٹیکل 19A کا حوالہ دے کے اس سے بجٹ معلوم کر سکتے ہیں کہ جناب عالی آپ کے پاس بجٹ کتنی ہے, آپ نے خرچ کتنی کی ہے. اگر آپ کے علاقے کا کوئی کام نہیں ہو رہا ہے تو آپ اس کو اپلیکیشن دیں, اگر وہ نہیں کرتا ہے تو آپ کے پاس لیگل طریقہ ہے, آپ لیگل طریقہ اڈاپٹ کریں, آپ کورٹوں میں اس کو لے کے آئیں. وہ آپ کے ٹیکس, یہ پیسہ اس کا پیسہ نہیں ہے نا گورنمنٹ کا, یہ آپ کے ٹیکس کا پیسہ ہے. آپ ایک ماچس بھی خریدتے ہیں تو اس کے اوپر بھی آپ لوگ ٹیکس دیتے ہیں. آپ ایک چھوٹی سی یہ پین ہے, اگر یہ پین بھی ہم خرید رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی ہم ٹیکس دے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ سارا جو پیسہ ہے یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے, اور اس ٹیکس کے پیسے کی حفاظت کرنا ہر پاکستانی پہ فرض ہے. بالکل بالکل. اچھا, آپ نے بلدیہ پہ جو کیس کیا تھا میونسپل کمیٹی پہ کیا تھا, اور پتہ نہیں کتنے کروڑ کا, آپ کو ایگزیکٹ فگر یاد ہے کہ بلدیہ کو اور اس کو کتنے کروڑ کا بجٹ ملتا ہے؟ بالکل, دیکھیں آپ جو ہے اگر بلدیہ کارپوریشن میں جائیں تو ان کی جو بجٹ ہے وہ 12 کروڑ روپے. 12 کروڑ کا بجٹ ہے صرف نواب شاہ کے لیے. نواب شاہ کو تو جو ہے اسپیشل گرانٹ بھی ملتی ہے, ٹھیک ہے نا. اگر آپ کے محلے میں ارد گرد میں اگر گلیوں کی صفائی نہیں ہے, اسٹریٹ لائٹس نہیں ہیں, روڈس اویلیبل نہیں ہیں, تو آپ لوگوں کو اپنے حقوق پتہ ہونے چاہیے کہ آپ ڈپٹی کمشنر کو اپلیکیشن فائل کریں کہ سر ہمارے علاقے میں اتنے سالوں سے. اب کیا ہوتا ہے کہ کاغذی کارروائی میں تو آپ کا روڈ سال میں 2 بار بن گیا, جی 2 دفعہ, لیکن ٹھیک ہے, لیکن ویسے ریئلٹی میں 50 سالوں میں بھی ایک بار نہیں بنا ہے. آپ کئی گلیوں میں جائیں, کہیں جگہوں پہ جائیں جہاں پہ لائنیں نہیں ہیں, پانی نہیں آ رہا ہے, گندا پانی عوام جو ہے وہ پی رہی ہے, جس کی وجہ سے بیماریاں نکل رہی ہیں, ٹھیک ہے. سیوریج کا آپ نظام دیکھیں تو وہ گلیوں میں پانی کھڑا ہوا ہے, گندگی ہو رہی ہے, بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں. تو ہماری تو پوری کوشش ہوتی ہے کہ اگر ایسا کوئی ایشوز ہمارے سامنے آئے تو ہم اس کے لیے لیٹر بھی نکالیں اور اس ایشوز کو ریزولو بھی کریں. اپنی طرف سے دیکھیں ہم لوگ کوشش کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. باقی آگے اگر آپ عوام اور آپ لوگ ہمارا ساتھ لیں گے اور آپ لوگ اپنے حق کے لیے آگے بڑھیں گے تو بالکل آپ لوگوں کو رائٹ بھی ملے گا. اچھا ارسلان صاحب, آخری چیز یہ کہ آپ ماشاءاللہ لوگوں کے حقوق کے لیے, ایک عام بندہ جو غریب بندہ ہے اس کے لیے ماشاءاللہ نکل کے آتے ہیں, ان کے حق کے لیے تھانے کچہریاں چیزیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے پولیس لائن میں بارشوں کے دوران ایک بچہ جو تھا وہ گٹر میں گر کے فوت ہو گیا تھا, ایک پولیس اہلکار تھے ان کا, تو وہ کیس آپ لے کے گئے تھے کورٹ میں, ان پہ کیس بھی فائل کیا تھا بلدیہ کے اگینسٹ. بالکل. تو اس میں جو تھا اس کے بعد انہوں نے جو تھا آپس میں معاہدہ کر لیا, اور آپ لوگ شاید وہ کیس بھی آپ کو وڈرا کرنا پڑا. تو اس طریقے سے دکھ ہوتا ہوگا جب آپ لوگوں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ آپس میں سیٹنگ کر لیتے ہیں. دیکھیں اس میں دکھ کی تو بات نہیں, لیکن ہمارا کم سے کم ضمیر مطمئن ہوتا ہے کہ اگر کسی انسان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو ہم نے اس کا ساتھ دیا ہے, ہم نے اس کا بھرپور اس کا ساتھ دیا ہے, اور جہاں تک ممکن ہو سکا اس کے انصاف کے لیے ہم نے جنگ لڑی ہے. اب دیکھیں اگر اگلی پارٹی ہے, اگر ان کی کوئی مجبوری آ جاتی ہے, کوئی ان کے پاس کوئی ایسا بندہ چل کے آ جاتا ہے جس کی وجہ سے ان کو کمپرومائز کرنا پڑ جاتا ہے, تو وہ دیکھیں وہ ان کا لیگل رائٹ ہے, وہ ان کا لیگل رائٹ ہے, وہ بالکل اپنا لیگل رائٹ اختیار کر سکتے ہیں. لیکن ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی سائل ہمارے پاس آئے تو ہم پوری اس کی قانونی طور پہ مدد کریں. جیسے ریسنٹلی ابھی یہ اپنا ریلوے ٹرین کا جو حادثہ تھا یہ آپ کی نظر سے گزرا ہے سراڑی کا, اس میں 200 سے 250 بندے فوت ہوئے.
ٹھیک ہے. اچھا اس کی جو گورنمنٹ نے لسٹ جاری کری وہ 29 افراد کی جاری کری. اس واقعے کی سرزمین پہ میں خود گیا ہوں. میں نے دیکھا ہے کہ بچے اغوا ہو رہے تھے, سامان لوٹا گیا ہے, اور 200 سے 250 بندے جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں. تو ٹھیک ہے, بہت یعنی کہ ایک قیامت کا منظر تھا وہ بالکل جو بالکل منظر بہت تھا. زیادہ دکھ اور تو تکلیف کا اس سبب. کے اوپر جو ہے ہماری تنظیم کے توسط سے ہماری تنظیم کے جو چیئرمین صاحب ہیں ان کو ہم نے فریادی بنایا, وکیل میں خود بنا, سانگڑ کی عدالت میں ہم نے کیس فائل کیا. وہ کیس اپنا شداد پور ایڈیشنل جج صاحب کے پاس ٹرانسفر ہوا. ابھی بھی جو ہے وہ نیب کورٹوں میں اور ہائی کورٹوں میں زیر سماعت ہے. ابھی ریسنٹلی بھی کچھ دن پہلے جو ہے 10 دن پہلے اپنا نیب کی ٹیم آئی ہوئی تھی, جنہوں نے جو ہے اپنا ریلوے کا جو ہمارا کیس تھا اس کے لیے ہمیں کال کری اور کہا کہ ہم لوگ ریلوے اسٹیشن میں موجود ہیں, آپ آئیں اور آپ ہمیں نشاندہی بتائیں کہ ریلوے کی کون کون سی پراپرٹی ہے. تو دیکھیں ریلوے کی پراپرٹی اگر ریلوے کو ہی پتہ ہی نہیں ہے تو یہ بڑے دکھ کی بات بہت ہے دکھ کی بات ہے جی. کہ ایک ریلوے کا جو عملہ ہے اس کو ہی نہیں پتا ہے کہ ہماری پراپرٹی کون سی ہے. تو ہمارا کام تھا نشاندہی کرنا. ہم نے نشاندہی کری کہ دیکھیں یہ ریلوے کی پراپرٹی ہے, یہ عوام کے قبضوں میں. ٹھیک ہے, یہ گورنمنٹ کے ٹیکس کا پیسہ ہے جو کہ عوام یوز کر رہی ہے. جی جی بالکل بالکل. اب اس کی مد میں آپ دیکھ لیں کہ جو رشوت ہے یا جو بھی چیزیں وہ کس افسران کو جاری ہے, آپ ان پہ کارروائی کریں. بالکل تو ہمارا کام ہوتا ہے نشاندہی کرنا, اپلیکیشنیں بھیجنا, لیٹر جاری کرنا. آگے ادارے بیٹھے ہیں, ادارے اپنی اس چیز کو جو ہے وہ جانچ پڑتال کرتے ہیں, ویریفیکیشن کرتے ہیں. اگر ہماری ضرورت پڑتی ہے تو ہم لوگوں کو بلواتے ہیں کہ جناب عالیہ آپ کی طرف سے یہ اپلیکیشن آئی ہے, آپ آئیں اس پہ اپنا بیان قلم بند کرائیں, جو آپ کے پاس ڈاکومنٹس ہیں وہ آپ دیں, وہ پروف دیں. تو ہماری تنظیم کی اور ہماری یہ پوری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی ایسا کوئی سوشل ایشوز ہے تو ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں اور قانونی کارروائی. جی بہت شکریہ. ابھی ریسنٹلی میں پورے نواب شاہ کو بھی بتانا چاہوں کہ ہمارے نواب شاہ میں ایک ادارہ ہے جو آنکھوں کے آپریشن کرتا ہے, اور فلاحی طور پر وہ آپریشن کرنے کا جو تھا اس نے بیڑا اٹھایا تھا, لیکن لوگوں سے پیسے بھی لیے جا رہے ہیں. اور ایسے ہمارے پاس 3-4 کیسز ایسے آئے ہیں جن کی آنکھیں ضائع ہو گئی ہیں اور انہیں جو ہے بڑے برے طریقے سے دھتکار دیا گیا ہے. ارسلان صاحب کے پاس وہ لوگ سائل بھی آئے ہیں, اور انشاءاللہ بہت جلد آپ دیکھیں گے نواب شاہ والے کہ ایک بڑے ادارے سے جو ہے وہ ارسلان صاحب جو ہیں ان کو انشاءاللہ جو ہو سکے گا انصاف دلوائیں گے, اور ہر جگہ ان کے لیے کھڑے ہوں گے. ایسے 2-3 کیسز ہمارے سامنے ہیں جو بیچارے بالکل غریب لوگ ہیں, آپریشن کی غرض سے گئے کہ فری میں ہو جائے گا, ان سے پیسے بھی لیے گئے, اس کے بعد جو ہے ان کی آنکھیں ضائع ہو گئی اور اس کے بعد انہیں دھتکار دیا گیا, ان کو کوئی معاوضہ نہیں دیا گیا, ان کی کوئی جو ہے داد رسی نہیں کی گئی. تو ہم ان کے مشکور ہیں کہ نواب شاہ کے اس جیسے ہزاروں لوگ, بلکہ جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں پاکستان بھر سے کہ ان کی تنظیم بھی ہے, لیکن نواب شاہ کی خاص طور پر جو لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے اور جن کے ساتھ ظلم ہوتا ہے, آپ کے آپس کے آپ کے پرسنل کیسز نہیں, جن کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوتی ہے ان کے ساتھ یہ کھڑے ہوتے ہیں, اور انشاءاللہ آگے بھی کھڑے ہوتے رہیں گے. اور ایسے بہت ساری چیزوں پہ ہم ان سے مشاورت بھی کرتے رہیں گے, اور ہم دوبارہ ارسلان صاحب کو اپنے پاس مدعو کریں گے, اور مزید جو ہے قانون کی جو چارہ کوئی ہوتی ہے اس کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کریں گے. سر بہت شکریہ, جزاک اللہ کہ آپ ہمارے پاس آئے, قیمتی ٹائم دیا, لوگوں کی رہنمائی ہوئی. اور آپ کے پروگرام کے توسط سے ایک عوام کو میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں. دیکھیں آپ کو اپنے حق کا, اپنے قانون کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں, تھانہ آپ کی نہیں سن رہا ہے تو آپ اپلیکیشن فائل کریں. آپ میرا نمبر جو ہے وہ اپنا آپ لوگ بھلے نوٹ کر لیں. آپ کوئی قانونی مشورہ لینا ہو تو آپ اس میں مشورہ لے کے آپ خود بھی عدالت جا سکتے ہیں. 0301315478 جو ہے یہ میرا اپنا پرسنل نمبر ہے. آپ تمام لوگ جو ہیں یہ نمبر نوٹ کر لیں. کبھی بھی کوئی قانونی مشورہ لینا ہو, کوئی قانونی پیچیدگی ہو, یا ارد گرد آپ کے کوئی بھی ایسے نمبر بھی مینشن کر دیں گے اس کے اوپر, بالکل کوئی بھی ایسے مسائل آئیں تو میرے دروازے جو ہے 24 گھنٹے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں. ٹول فری نمبر جو ہے اس پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں, میرا اپنا پرسنل نمبر. جی جی بہت شکریہ, جزاک اللہ. شکریہ.